वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा मकसूद दरीचा के प्लेटफॉर्म से। आज हम एक आलमी इदारे मेहनत जो है वो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ILO, उसमें एक नया कन्वेंशन मंजूर किया गया है। कन्वेंशन जो है वो 193 जो है वो उसका नंबर है, और ये जो है वो 12 जून 2026 को मंजूर किया गया। और ये जो ILO है उसकी 114वीं जो है वो लेबर कॉन्फ्रेंस थी, जो कि जनीवा में मुनक्किद हुई, और उसमें जो है वो ये कन्वेंशन जो है मंजूर किया गया। ये लेबर कॉन्फ्रेंस में सरफरीकी होती है, जिसमें हुकूमतों के नुमाइंदे, वर्कर्स के नुमाइंदे और एम्प्लॉयर्स के नुमाइंदे जो है ना वो शामिल होते हैं। ये एक नई जो है वो इकॉनमी है, जिसको जो है वो प्लेटफॉर्म इकॉनमी जो है वो कहा गया है। जो आपके इल्म में है कि ये जो डिजिटल उस पर जो है वो काम करते हैं लोग घरों से या किसी कैफ़े में, कॉल सेंटर से बैठ के, या बाइकियाँ हैं, राइडर्स हैं, करीम है, उबर है, जो इस तरह की ऑनलाइन टैक्सी है, ऑनलाइन सर्विसेज हैं बहुत सारी। तो ये सब वर्कर जो कि जिनकी कोई ख़ास जगह मखसूस नहीं है काम की, लेकिन वो किसी न किसी जो है वो एक डिजिटल उसके ज़रिए जो है वो आपस में लिंक होते हैं, और उसके ज़रिए जो है वो उस खिदमात सर अंजाम दे रहे होते हैं, और उसके बदले जो है वो कुछ मुआवजा ले रहे होते हैं, कमीशन ले रहे होते हैं। तो ये जो है वो ये अब तक पाकिस्तान में तो यकीनी जो है वो उस पर कानून के दायरे में नहीं थे। दुनिया भर में भी बहुत सारे ममालिक में जो है वो ये इनकी कोई कानून साजी इनके ऊपर नहीं की। तो ILO के इस कन्वेंशन से ने भी ये साबित किया है कि जो है वो उन्होंने इस ज़रूरत का एहसास किया, और उसके नतीजे में ये जो है वो कन्वेंशन जो है ना वो मंजूर किया गया। अब ये जो कन्वेंशन है, इसके बाद इससे जो है वो जो जुड़े जो लाखों मज़दूर हैं दुनिया भर में तो करोड़ों मज़दूर हो सकते हैं। और वैसे ही जब AI और ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वगैरह के थ्रू जो मुस्तकबिल है, उसमें ये नज़र आ रहा है कि बड़े पैमाने पे जो है जो फिज़िकल जो वर्क फोर्स है उसमें कमी आएगी, और जो डिजिटल वर्क फोर्स है इसमें इजाफा होगा। तो ये ज़रूरी था कि जो कोड लेबर राइट्स हैं, जो सोशल सिक्योरिटी है, ग्रुप इंश्योरेंस है, जो बाकी जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, हेल्थ एंड सेफ्टी के जो इश्यूज़ हैं, वो इन वर्कर्स को भी जो है ना वो हासिल हों। तो इसके लिए कोई बुनियाद मौजूद नहीं। ये बुनियाद जो है ना वो इससे ये अब कायम हो गई है। गो के इससे पहले पाकिस्तान में जो पंजाब में जो है वो मज़दूर कवानीन को यकजा करके पंजाब लेबर कोड जो है वो कायम किया गया है। तो उसमें ये 4.7 चैप्टर है, उसके अंदर जो है डिजिटल प्लेटफॉर्म वर्कर्स के उन्वान से इन वर्कर्स को कानून साजी के उसमें जो है वो तहफ़्फ़ुज़ दिया गया। ये जो कन्वेंशन मंजूर किया गया है, इसमें चूँकि ये पहली दफ़ा है तो इसलिए इसमें इस कन्वेंशन में भी जो है वो मज़ीद झेली तकरीबन 30 आर्टिकल्स हैं, जिसमें हुकूमतों के लिए गाइडलाइंस जो है ना वो दी गई। लेकिन जो मेन जो इसका जो है ना वो जो जिस चीज़ के ऊपर उसको फोकस किया गया वो ये कि जो इसमें जो हुकूक जो है वो फराहम करने ज़रूरी होंगे, उनमें जो है अंजुमन साजी और इज्तिमाई सौदेकारी का हक़ है, जबरी और लाजिम मशक्क़त की तमाम अक़साम का ख़ात्मा है, बच्चों की मशक्क़त का ख़ात्मा है, मुलाजमत और पेशे के एतबार से हर किस्म के इम्तियाज़ का ख़ात्मा है, महफूज और सेहतमंद काम के माहौल की फ़राहमी है। तो ये जो मतलब ये बुनियादी, इसके अलावा भी जो है वो जो तमाम कोड लेबर राइट्स हैं या जो पहले के जो कन्वेंशन हैं, वो सब के सब जो है वो इस जो है वो जो डिजिटल वर्कर्स हैं या जो प्लेटफॉर्म वर्कर्स हैं, इनके ऊपर जो है ना वो लागू हो जाएंगे। और इस जो कन्वेंशन है इसका जो बेसिक उन्होंने इसको किया कि डिसेंट वर्क इन द प्लेटफॉर्म इकोनॉमी, कि ये पूरी जो वो है ये एक प्लेटफॉर्म इकोनॉमी कहते हैं। और उसके अंदर जो है वो जो लोग काम करने वाले हैं, जो इस वक्त तक किसी कानून के उसमें नहीं थे, उनको जो है वो एक डिसेंट काम का जो है ना वो इन्वायरमेंट प्रोवाइड जो है ना वो किया जाए। और ये जो 4.7 चैप्टर है पंजाब लेबर कोड का,
اس میں یہ سب چیزیں آلریڈی اس میں یہ رائٹس دے دیے گئے ہیں اور اس میں جو ہے وہ کور کیا گیا. جو سندھ میں جو ابھی انڈر ڈسکشن ہے لیبر کوڈ، اس میں بھی جو ہے وہ پلیٹ فارم ورکرز موجود ہیں، اس میں بھی ان کے کور لیبر رائٹس کا خیال رکھا گیا. لیکن اس ILO کے کنونشن کی منظوری سے یہ امکان پیدا ہوا ہے کہ اب جو ہے وہ اس کے اوپر جو ہے وہ دنیا بھر میں قانون سازی ہوگی، اور یہ ورکر بھی جو ہے وہ جو دیگر ورکرز کی طرح جو ہے نا کسی قانون کے تحت جو ہے نا وہ اپنی ملازمتیں جو ہے نا وہ کر رہے ہوں گے. پھر اسی طریقے سے اس میں جو ہے نا وہ اور بھی جو ہے نا وہ چیزوں کے بارے میں جو ہے نا وہ کیا گیا ہے کہ جیسے جو ہے وہ جو عام طور پہ یہ ہوتا ہے نا کہ جیسے آپ کہیں سے وہ ہو گئے اور آپ پھر اس کام سے علیحدہ ہو گئے تو پتہ چلا دوبارہ کام نہیں ملا، تو اس میں اس کو بھی شامل کیا گیا. رضاکارانہ کام سے علیحدگی کا حق ہونا چاہیے، تشدد اور ہراسانی سے بچاؤ جو ہے نا وہ ہونا چاہیے، جو ہے وہ انفارمل سے فارمل اکانومی میں جو ہے نا یہ کنورٹ ہو جائے گا. اس کی وجہ سے جو معاوضہ ہے، جو اس کی ڈیڈکشنز ہیں، جو اس کی قانون کے جو کام کے لحاظ سے ورکرز کی درجہ بندی ہے، تو یہ سب جو ہے وہ اور جو ان کی جو جب ملازمت ہے ابھی جو ہے وہ شرائط ملازمت موجود ہیں، تو ایک جو ہے وہ یہ بھی تبدیلی آئے گی کہ ان کے جو ہے وہ شرائط ملازمت جو ہے نا وہ کرنے جو ہے نا وہ ضروری ہوں. تو یہ ایک بہت بنیادی جو ہے نا وہ کنونشن ان کے ورکرز کے لیے منظور ہوا، اور اب روزمرہ زندگی میں ہمیں ان ورکرز کے ساتھ جو ہے نا وہ واسطہ پڑتا رہتا ہے، اور جو ہے وہ جب ان کو کوئی قانونی تحفظ نہیں ہے تو اس کی وجہ سے یہ بہت رسکی جو ہے نا وہ جاب ہو گیا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ جب یہ جو ڈیلیوری بوائز ہیں، یہ جب آن لائن جو ہے وہ بزنس مینوں کا جب مال ڈیلیور کرنے آتے ہیں تو ہر جگہ پہ جو ہے وہ کارڈ پیمنٹ نہیں ہے، کیش پیمنٹ ہوتی ہے. راستے میں لٹنے کا خطرہ ہوتا ہے، اس میں جو ہے وہ ان کو پھر یہ رقم ان کو خود بھرنی پڑتی ہے، اس کی کوئی انشورنس نہیں ہے. موٹر سائیکلوں پہ رہتے ہیں، ایکسیڈنٹس ہو سکتے ہیں، انشورنس نہیں ہے، اور اس طریقے سے جو ہے وہ ایک طریقے سے ایک ڈینجر انوائرمنٹ میں جو ہے نا وہ کام کر رہے ہوتے. تو اس قانون سازی سے، اس کنونشن کی منظوری سے جو قانون سازی ہوگی، اس سے یہ ان کے لیے اور زیادہ بہتر ہوگا کہ یہ انشورڈ ہو سکیں گے، ان کو تحفظ ہو جائے گا، یہ سوشل سیکیورٹی ہو جائے گی، جو ٹائم پہ جو ہے وہ تنخواہ کا جو ہے نا وہ ہو جائے گا. تو یہ سب چیزیں جو ہے نا وہ ہو جائیں گی. تو بس یہ ہم چاہتے تھے کہ آپ لوگوں کے علم میں ہو، اور خاص طور پہ جو اس پلیٹ فارم اکانومی اور ڈیجیٹل جو ہے وہ اکانومی کے ساتھ جو منسلک لوگ ہیں، ان کو اس کے اوپر زیادہ جو ہے نا وہ فوکس کرنا چاہیے کہ وہ اس طرح کی چیزوں کے بارے میں اپنی معلومات میں اضافہ کریں، تاکہ جب ان کو اپنی جابز کے دوران اس طرح کے جو ہے نامناسب حالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو ان کو پتہ ہو کہ کون کون سے قوانین ان کو ان کی جابز کو اور ان کے تمام معاملات کو جو ہے وہ سیکیور کریں. بس یہیں پر ہم اپنی آج کی ویڈیو ختم کرتے ہیں. آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو. آپ کی سماعت کا بہت شکریہ.